अल्लाह की तौहीद पे आ जा। इन मुर्दों को गौसे आदम ना समझ, जो अपने कपड़े ना उतार सके, जो अपना तहारत ना कर सके, जो अपना गुस्ल ना कर सके, जो बीवी रोती को चुप ना करा सके, जो रोते बच्चों को चुप ना करवा सके, अरे जो खुद चलकर कब्रिस्तान ना जा सके, जो कब्र की मिट्टी में उतर ना सके, जो अपनी कब्र पे मिट्टी डाल ना सके, इतने मजबूर थे कि लोगों के कंधों के सवार होकर गए थे। वो कब्र में दाखिल होने के बाद सबसे बड़े मददगार कैसे बन गए? गौसे आदम का मायना क्या है? सबसे बड़ा मददगार। और धरती पे लोगों सुन लो, कायनात में सबसे बड़ा मददगार सिर्फ एक है, और वो नहीं है जो मर के मिट्टी में दफन हो जाए, वो है जो सबको मारता है, उसे मौत। तुम कहते हो हमारा बाबा इंडिया का गरीब नवाज है। अरे अल्लाह की कसम, कायनात में गरीब नवाज दो नहीं है, गरीब नवाज एक है। अगर तुम्हारा ये बाबा गरीब नवाज है तो अल्लाह को क्या कहोगे? हम कहते हैं अल्लाह गरीब नवाज है। कैसे? दलील मांगो हमसे। वो माली कहता है अंतुमुल फुकरा, तुम सारे गरीब हो, तुम सारे फकीर हो, तुम सारे मंगते हो। नबी, वली, अली, गौस, कुतुब जो तुमने बना रखे हैं, अपने बुजुर्गों को नाम दे रखे हैं गौस और कुतुब के, सुनो ये सब अल्लाह के दर के फकीर है, सवाली है, मंगते हैं। गौसे आदम गरीब नवाज, बंदा नवाज, बंदा परवर, दाता अपने अरश पे है, वो धरती में दफन नहीं हुआ। तुम कहते हो हमारे बाबा जी छुड़ा लेंगे। मेरे अहले सुन्नत बरादरान अक्सरियत में तशरीफ फरमा है। मेरे अहले सुन्नत भाइयों के यहाँ बड़ी अकीदत की नज़र से देखा जाता है शेख अब्दुल कादिर जलानी, जिन्हें वो गौस पाक कहते हैं, उनके लिए बड़ी इज्जत की निगाह से उन्हें देखा जाता है। उनकी जो किताब गुनियतुल तालिबिन, जिसमें उन्होंने उसके टाइटल में, उसके इंडेक्स में, उसके पहले सफ़े में अपना पूरा शजरा लिखा है इसातिज़ा का, उसमें उन्होंने लिखा है कि मेरे उस्ताद जुनैद बगदादी के उस्ताद सराय सक्ती के उस्ताद करनी, और करनी के उस्ताद थे मारूफ करखी। उन्होंने अपनी 7वीं जगह पे जाके जिस उस्ताद का नाम लिखा है वो मारूफ करखी मेरे इमाम रजा का माशकी था। मार्फत की भीख, मार्फत की खैरात उस मारूफ से मिली। एक पूरी मजलिस पढ़ी जा सकती है सरकार मारूफ करखी की इज्जत। कितनी इज्जत के मालिक थे। एक वाकया सुनाऊं और मेरे बाद बेहतरीन पढ़ने वाले तशरीफ फरमाए हैं। मामून रशीद समुद्री सफर में जा रहा था किबला नकवी साहब, तो उसने अपने एक सिपाही से कहा कि जा इमाम रजा के पास जा और मौला से को दुआ लिखवा के ला, अगर कहीं कश्ती समुद्र में तूफान आ जाए तो मैं इमाम की तालीम करदा दुआ पढ़ूं। अच्छा, ये मानते थे कि इलाज इन्हीं के पास है। मेरे एक सुन्नी दोस्त ने मुझसे सवाल किया था, उसने कहा मैं एक शिया जनाजे पे गया था, वहां मैंने एक बड़ी अजीब सी बात देखी। मैंने कहा क्या बात देखी? उसने कहा मैंने उस मुर्दे का कफन देखा, उसके कफन में बहुत कुछ लिखा हुआ था। ये आप शिया क्या लिखते हैं? मैंने कहा जी हम नादे अली लिखते हैं, हम चहारदा मासूमीन लिखते हैं, हम शहादत नामा लिखते हैं। उसने कहा ये सारी चीजें लिखने से कोई मरने वाले को फायदा भी होता है? मैंने कहा आप शिया अकीदा तो एक साइड पे रख देना कि शिया अकीदे के मुताबिक इसका क्या फायदा है, लेकिन आप अहले सुन्नत के मुताबिक भी इसका कोई ना कोई फायदा हो जाता है। उसने कहा जी हमारे यहाँ सुन्नियों में ये नहीं पाया जाता। मैंने कहा अगर आप सुन्नियों में नहीं पाया जाता तो फिर आपने सहाबा को माना ही नहीं है। उसने किसी सहाबी ने भी ऐसा किया था? मैंने कहा आप ही के एक सहाबी ने अपने बेटे से कहा था जा हसन से लिखवा के ले आ, मैं तेरे नौकर का बेटा हूँ। तो बेटे ने पूछा था बाबा करना क्या है? उसने कहा जब मैं मर जाऊं तो मेरे कफन में रख देना, क्योंकि सैयदों की तहरीरें जन्नत की रसीदें बन जाती। जो काम सहाबा, जो काम सहाबा। अब मामून रशीद ने कहा लिखवा, इमाम से दुआ लिखवा के ला। बड़ी सुनने वाली बात, यही बात आखिरी, यहीं पे सलाम लिखवा के ले आ। मेरे साहब जब वो सिपाही पहुंचा तो जब देखा कि इमाम के दरवाजे पे यही मारूफ करखी, कांधे पे मशकीजा, सब्तैन भाई काम, इमाम का पानी भरना।
سپاہی نے آ کے معروف کرخی سے پوچھا امام رضا سے ملاقات ممکن؟ کیوں؟ اسے کہا مامون رشید نے بھیجا ہے۔ کس وجہ سے؟ اسے کہا بادشاہ جا رہا ہے سمندری سفر میں اور وہ چاہتا ہے کہ مشکل کے لیے کوئی دعا لکھوا۔ معروف کرخی اندر گیا، تھوڑی دیر کے بعد آیا اور چمڑے پہ ایک لکھی ہوئی دعا اس کے ہاتھ میں دی۔ فرمایا اپنے بادشاہ سے کہنا جب مشکل آئے تو اس دعا کو پڑھ لینا۔ سپاہی نے وہی دعا سنبھال کے جا کے مامون کو دی۔ مامون نے سامان سفر میں باندھ دی، کشتی آ گئی بالکل سمندر کے وسط میں، سمندر میں آ گیا طوفان، بیڑے نے لیے ہچکولے، موت آ گئی آنکھوں کے سامنے، چہرے پہ آ گئی زردی، جلدی سے کامتے ہوئے ہاتھوں سے وہ تحریر نکالی۔ جب وہ تحریر نکالی تو اس میں لکھا ہوا تھا میرے اللہ میری کشتی بچا تجھے معروف کرخی کا واسطہ۔ جو نوکر بیٹھے ہو امام رضا کے، جو مچھر سے مانگتے ہو میرے مالک میری کشتی کو بچا، تجھے معروف کرخی کا واسطہ۔ جلدی جلدی دعا پڑھی، دعا پڑھتے ہی اس کے ذہن میں آیا، اسے نوکر کا کس سے لکھوائی؟ امام سے۔ اس کا امام سے ملاقات نہیں، دروازے پہ معروف کرخی تھا، اس کا دھوکہ کر گیا وہ رضا کا نوکر، یہ کہہ کے یوں چمڑے کو بند کیا غصے سے سمندر میں پھینکا۔ جو ہی چمڑے کا سمندر کی لہروں میں آنا تھا، لہروں میں سکوت آیا، ڈوبتی ہوئی کشتی کنارے پہ پہنچی، واپس سب سے پہلے دربار میں آیا۔ سپاہیوں سے کہا جاؤ معروف کرخی کو گرفتار کر کے لے کے آؤ، نہیں چھوڑوں گا رضا کے اس نوکر کو، اتنا بڑا دھوکہ کیا اور وہ بھی وقت کے بادشاہ کے ساتھ۔ معروف کرخی کو بلایا گیا، مامون رشید نے کہا قتل تو تجھے میں کر دوں گا لیکن صرف اتنا بتا تیرے نام میں وہ تصویر کہاں سے آ گئی ہے، تیرے پاس وظیفہ کون سا ہے، تجھے محمد کے بیٹے نے عمل کون سا بتایا ہے، تیرے پاس امام رضا کا دیا ہوا کون سا لفظ ہے جو تو پڑھتا ہے اور تیرے نام میں اتنی تصویر آ گئی جتنے رضا کے نوکر بیٹھے ہو۔ معروف کرخی نے مامون کی آنکھوں میں آ کے اور چاہے 14 سال ہو گئے ہیں مجھے بدور کے بیٹے کا پانی بھرتے ہوئے، 14 سالوں میں امام رضا نے کئی دفعہ دن میں مجھے آواز دے کے کہا معروف مصلی لا، معروف پانی لا، معروف کھانا لا، معروف سواری لے گیا۔ اتنی بار اس کی زبان سے میرا نام نکلا ہے، کیا میرا نام اب بھی اس میں اعظم نہیں ہو؟ لکھے کو مٹا کے تو لکھنے پہ قادر، لکھے کو مٹا کے تو لکھنے پہ قادر، تیرے ہاتھ لوح و قلم غوث اعظم اور قدم گردن اولیاء پر ہے تیرا، تو ہے رب کا ایسا ولی غوث اعظم۔ منقبت غوثیت میں چند شاہ پیش خدمت ہیں کہ غوث الورا کی محفل، غوث الورا کی محفل جو بھی سجا رہے، غوث الورا کی محفل، غوث الورا کی محفل جو بھی سجا رہے، سویا ہوا مقدم، سویا ہوا مقدم اپنا جگہ رہے، غوث الورا کی محفل اور پیران پیر ہیں وہ، روشن ضمیر ہیں وہ، پیران پیر ہیں وہ، روشن ضمیر ہیں وہ، فرما کے کنبے فرما کے کنبے مردے جلا رہے، غوث الورا کی محفل جو بھی
سجا رہے ہیں۔ اور میرے غوث کی ایک بڑی مشہور و معروف کرامت ہے کہ وہ 12 سال ڈوبی، وہ 12 سال ڈوبی، باراتیوں کی کشتی، وہ 12 سال ڈوبی، وہ 12 سال ڈوبی، باراتیوں کی کشتی، سرکار غوث اعظم، سرکار غوث اعظم اس کو تیرا رہے، غوث الورا کی محفل جو بھی سجا رہے ہیں۔ اور آخری اشعار کہ بغداد والے آقا، بغداد والے آقا کہ دیکھیے کرامات، بغداد والے آقا، بغداد والے بغداد والے آقا کی دیکھیے کرامت، بیٹے کو ایک نظر میں، بیٹے کو ایک نظر میں بیٹا بنا رہے، غوث الورا کے محفل جو بھی سجا رہے، سویا ہوا مقدر اپنا جگا رہے ہیں۔